दोस्तों, आज हम जो बात बताने जा रहे हैं यकीनन आपके होश उड़ाकर रख देगा और आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। और वो इसलिए कि आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी कि जिसमें बताया जाता है कि यह गाय लाखों रुपए की है या फिर करोड़ों रुपए की है। लेकिन मेरे दोस्तों, आज हम आपको जिस गाय के बारे में बताने वाले हैं ये गाय लाखों रुपए की भी नहीं बल्कि करोड़ों रुपए की भी नहीं बल्कि ये अरबों रुपए की गाय है। दोस्तों, ये सुनकर तो आप हैरान हो गए होंगे और आपने सोचा होगा कि गाय की कीमत आखिर इतनी ज्यादा कैसे हो सकती है। गाय कोई हीरा या सोना तो नहीं जो इसकी इतनी ज्यादा कीमत होगी। लेकिन दोस्तों, यह हकीकत है। दोस्तों, गाय के अंदर ऐसी क्या चीज निकली कि उसकी कीमत अरबों रुपए की हो गई। ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा और बस इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, ये वाकया कुछ इस तरह से है कि बनी इस्राइल में एक बहुत ही नेक औरत और अच्छा इंसान रहता था और उनका एक बेटा था जो बिल्कुल छोटा था और उनके पास सिर्फ एक गाय का बछड़ा था जो उन बुजुर्ग ने मरने से पहले उस बचिया को जंगल में ले जाकर यानी उस गाय के बच्चे को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया कि ऐ अल्लाह, मैं इस बच्चे को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ जब तक ये बच्चा बड़ा ना हो जाए। उसके बाद दोस्तों, उस बुजुर्ग की वफात हो गई यानी कि उस बंदे की मौत हो गई और कुछ ही दिनों में बचिया बड़ी होकर यानी बड़ी उम्र की हो गई। और इधर ये बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ज्यादा ख्याल रखता था। अपनी माँ का वो फर्मा बरदार और इंतहाई नेकोकार निकला। यह बच्चा इतना ज्यादा नेक था कि इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उसने अपनी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में वो सोता और एक हिस्से में वो इबादत करता और एक हिस्से में वो अपनी माँ की खिदमत करता था और रोजाना सुबह जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाता था और उनको बेच देता था। और जो भी पैसा उससे मिलता उन पैसों में से कुछ पैसों को गरीबों यतीमों में बांटता और जो कुछ बच जाता था वो अपने ऊपर खर्च करता था। और फिर उसके बाद जो भी पैसे होते थे और वो सारे के सारे पैसे अपने माँ को दे देता था। एक दिन लड़के की माँ ने कहा कि मेरे प्यारे बेटे, तुम्हारे बाप ने जंगल में एक गाय छोड़ी थी जिसको उन्होंने झाड़ियों के पास जंगल में अल्लाह की अमानत में सौंप दिया था। अब तुम उस झाड़ियों के पास जाकर यूं दुआ मांगो कि आए खुदा, तू मेरे बाप की सौंपी हुई अमानत मुझे वापस दे दे। और उस बच्चे की निशानी ये है कि वो पीली रंग की है और उसकी खाल इस तरह से चमक रही होगी गोया कि सूरज की किरणें उसके जिस्म से निकल रही हों। यह सुनकर लड़का जंगल में उस झाड़ी के पास चला गया और दुआ मांगी तो फौरन ही वो गाय दौड़ती हुई जाकर उसके पास खड़ी हो गई और ये उसको पकड़कर घर लाया। तो उसकी माँ ने कहा, बेटा, उस गाय को ले जाकर 3 दिनार में बेच डालो, लेकिन किसी ग्राहक को बगैर मेरे मशवरे के मत देना। यानी कि जब किसी आदमी को उस गाय को बेचना होगा तो उस आदमी के बारे में मुझे बता देना कि मैं उस आदमी के पास इस गाय को बेच रहा हूँ। उन दिनों बाजार में गाय की कीमत 3 दीनार ही थी। बाजार में एक ग्राहक आया और हकीकतन वो एक फरिश्ता था। उसने कहा, गाय की कीमत 3 दीनार रहे। उसने कहा कि गाय की कीमत 3 दीनार है, लेकिन मैं तुम्हें उससे ज्यादा दूंगा मगर तुम अपनी माँ से मशवरा लिए बगैर ही मेरे हाथ में उस गाय को बेच डालो। लड़के ने कहा कि तुम चाहे जितनी भी ज्यादा कीमत दे दो मगर मैं अपनी माँ से मशवरा किए बगैर हरगिज इस गाय को नहीं बेचूंगा। फिर लड़के ने घर आकर सारा माजरा अपनी माँ को सुना डाला। तो माँ ने कहा कि शायद ये ग्राहक कोई फरिश्ता होगा, इसीलिए मेरे बेटे तुम उससे मशवरा करो कि गाय को अभी बेचे या ना बेचे। चुनांचे उस लड़के ने बाजार में उस ग्राहक से मशवरा किया तो उसने कहा कि अभी तुम इस गाय को मत बेचो क्योंकि बाद में उस गाय को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लोग खरीद लेंगे तो तुम इस गाय के चमड़े में सोने भर कर उसकी कीमत मांगोगे तो वह लोग तुम्हें इतनी ही कीमत देकर खरीद लेंगे।
یعنی کہ تم اگر اس وقت اس گائے کو بیچو گے تو تمہیں اتنی زیادہ دولت دی جائے گی کہ تم سب سے بڑے امیر ہو جاؤ گے۔ چنانچہ چند ہی دنوں کے بعد بنی اسرائیل کے ایک بہت ہی مالدار آدمی جس کا نام عامل تھا، اس کے چچا کے دونوں لڑکوں نے اس کو قتل کر دیا اور اس کی لاش کو ایک ویران جگہ پر پھینک دیا۔ صبح صبح جب قاتل کی تلاش شروع کی گئی مگر جب کوئی سراغ نہ ملا تو کچھ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور قاتل کا پتہ پوچھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بادشاہ کو کس نے قتل کیا ہے، آپ بتا دیجئے۔ آپ نے فرمایا کہ تم لوگ ایک گائے خرید لو اور اس کی زبان یا دم کی ہڈی سے لاش کو مارو تو وہ لاش خود بخود زندہ ہو کر اپنے قاتلوں کا نام بتا دیں گے۔ یہ سن کر بنی اسرائیل نے گائے کے رنگ اور اس کے عمر کے بارے میں پوچھا، اور جب وہ اچھی طرح سے سمجھ گئے کہ کس طرح کی گائے چاہیے تو ایسے ہی گائے کی تلاش شروع کی گئی، یہاں تک کہ جب یہ لوگ اس لڑکے کے گائے کی طرف پہنچے تو ہو بہو ویسے ہی گائے تھی جیسے ان لوگوں کو ضرورت تھی۔ چنانچہ ان لوگوں نے اس گائے کو اس چمڑے میں بھر کر اس کو سونا اور اس کی قیمت دے کر خریدا اور اس کی زبان یا دم کی ہڈی سے جس کو قتل کیا گیا تھا اس کی لاش کو مارا تو وہ زندہ ہو کر بول اٹھا کہ میرا قاتل میرے چچا کے دونوں لڑکے ہیں جنہوں نے میرے مال کے لالچ میں مجھے قتل کر دیا ہے۔ چنانچہ ان دونوں قاتلوں کو قتل کر دیا گیا اور ان کو یہی سزا دی گئی، اور وہ نیک لڑکے کا یعنی جس کے پاس وہ گائے تھی وہ اپنی بوری میں سونا بھر کر اپنے گھر لے گیا اور اپنی ماں کے سامنے پیش کر دیا، اور وہ لڑکا اپنے علاقے میں سب سے زیادہ مالدار ہو گیا، سب سے زیادہ اس کے پاس دولت ہو گئی۔ دوستو، اگر آپ اس واقعہ میں غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ماں باپ کے فرما بردار اولاد اور ان کی خدمت کرنے والوں کو غیب سے بے شمار رزق کا سامان اللہ تبارک و تعالی عطا فرماتا ہے۔ دوستو، دیکھ لو اس یتیم لڑکے کو ہی جس کی خدمت اور فرما برداری کی بدولت اللہ تبارک و تعالی نے کس قدر اس کو سب سے بڑا مالدار اور خوشحال بنا دیا۔ اور دوستو، ایک بات یہ بھی ہے، جو اپنا مال اللہ تبارک و تعالی کی امانت میں سونپ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتا ہے اور اس میں بے حساب خیر و برکت عطا فرماتا ہے۔ ذرا آپ سوچئے کہ اس بندے نے جب اس گائے کو جنگل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھروسے اللہ کی امانت میں سونپا تھا تو اس جنگل میں درندے اور شیر اور عجیب عجیب طرح کے جانور ہو سکتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی اس گائے کو کسی نے نقصان نہیں پہنچایا، اس لیے کیونکہ اس بندے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت میں اس گائے کو سونپ دیا تھا۔ اس لیے دوستو، آپ گھر سے نکلتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کریں کہ اللہ میرے گھر والوں کو سلامت رکھنا اور مجھے بھی سلامت رکھنا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت میں آپ رہیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ دوستو، ایک بات اور جان لیجئے، یہ ایک بہت ہی اہم اور شاندار اور قرآنی واقعہ ہیں، اور اس واقعہ کی وجہ سے قرآن مجید کی اس سورت کو یعنی سورہ بقرہ کو گائے والی سورت نام رکھی گئی ہے، جو آپ کو پہلے پارے میں مل جائے گا۔ اگر آپ چاہے تو قرآن پاک کی تلاوت کر کے پورا واقعہ جان سکتے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔